हुकूमत की तरफ से ये नुक्ता सामने आया है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का सोचा जा रहा है, तो आप क्या समझते हैं कि कैसी सूरत में पाबंदी लग सकती है? जी देखें, पाबंदी लगाने की कोशिश की गई थी एक बार बहुत पहले। सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैरिस्टर अली जफर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। समाअत शुरू हो चुकी है, 2 दिन हो गए हैं। फिलहाल जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील साहब हैं वो ये बहस कर रहे हैं कि क्या दायरे इख्तियार है रिव्यू पिटिशन का, रिव्यू पिटिशन में क्या आप क्या चैलेंज कर सकते हैं, क्या आप नजर सानी की जो स्कोप है वो कानूनी तौर पे क्या है। तो ये सारी टेक्निकल बहस हो रही है फिलहाल। लेकिन अदालत ने चीफ जस्टिस साहब ने रिमार्क पास किए हैं, आज ऑब्जर्व किया है। उन्होंने कहा है कि ये अच्छी बात है कि आप और अटॉर्नी जनरल साहब भी और एडवोकेट जनरल साहब भी कानूनी बहस कर रहे हैं। इससे पहले तो जो होता रहा है वो अर्थमेटिक ही होती रही है कि 7 मेंबर जजेस जहाँ 5 मेंबर बेंच था या 3 मेंबर बेंच का फैसला था। तो अच्छी बात है कि आपने ये बातें की अब, लेकिन आपको कानून इजाज़त नहीं देता कि आप वो बातें या वो आर्गूमेंट्स या वो बहस करें जो आपने पहले बहस नहीं की थी। लेकिन चूंकि ये आईनी मामला है, चूंकि ये मामला कौम का है, सिटीजन्स की फंडामेंटल राइट्स हैं, इसलिए हम आपको पूरी तरह सुनेंगे। आप आराम से बहस करें, आपको हम सुनेंगे। तो ये बहस इस तरह चल रही है। अभी कल भी दिन बहस का है और उसके बाद यकीनी तौर पे जब वो ख़त्म करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील, तो अटॉर्नी जनरल साहब और एडवोकेट जनरल साहब भी बहस करेंगे। फिर हमें मौका मिलेगा कि हम अपनी मौक़िफ़ पेश करें। अच्छा, ये बताइएगा सर, अली जफर साहब की आज ही डेवलपमेंट हुई है, हुकूमत की तरफ से ये नुक्ता सामने आया है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का सोचा जा रहा है, तो आप क्या समझते हैं कि कैसी सूरत में पाबंदी लग सकती है? जी देखें, पाबंदी लगाने की कोशिश की गई थी एक बार बहुत पहले जमात इस्लामी पे, और वो बड़ा फेमस केस है, मौलाना मौदूदी साहब ने फाइल किया था, जहां पाबंदी लगा दी थी, बैन कर दिया था जमातों को। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप बैन नहीं कर सकते, ये एक बुनियादी हक है हर एक का कि पॉलिटिकल पार्टी बनाए। जहां तक कोई राइट्स का ताल्लुक है, कोई अगर लोग किसी प्रोटेस्ट के अंदर तोड़ फोड़ करते हैं तो वो एक इंडिविजुअल एक्ट होता है, वो एक इनफरादी एक एक्ट होता है, उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है, लेकिन उसकी बिना पे पॉलिटिकल पार्टी को बैन नहीं किया जा सकता। हाँ, अगर कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हो जो कि टेररिज्म फैला रही हो या इंतशार फैला रही हो, तो उसके लिए मुख्तलिफ कवानीन हैं और मुख्तलिफ रूल्स हैं। लेकिन ये इस किस्म की इक़दाम अगर उठाया जाता है तो मुझे यकीन है कि यही अदालत जो है एक ही दिन में उस किस्म के इक़दाम को कलअदम करार दे देगी। मतलब ये बताएं कि अभी डिटेल रीजनिंग सफाई नहीं है पंजाब इलेक्शन और रिव्यू पर हियरिंग शुरू हुई। जी देखें, ये अमूमन होता है कि एक ऑर्डर आता है, उसमें एक दिया होता है कुछ रीजनिंग और कुछ डिटेल्ड अभी रीजनिंग आनी होती है, लेकिन चूंकि रिव्यू का टाइम पीरियड दिया गया है रूल्स के मुताबिक कि आपने 30 दिन के अंदर अंदर रिव्यू फाइल करना है, इसलिए अमूमन रूल फाइल कर दिया जाता है रिव्यू, और उसके बाद उसकी समाअत भी हो जाती है। ये एक बड़ा अहम इस वक्त केस इसलिए है, आम जो केसेस से बालातर होके ये इसकी अहमियत ज़्यादा है, और वो इसलिए है कि ये इस वक्त पंजाब में कोई असेंबली नहीं है, इस वक्त KPK में कोई असेंबली नहीं है। जो हमारी 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, और अगर इलेक्शन ना हो, अगर असेंबलियाँ ना हों तो कानून साजी नहीं हो सकती, हुकूमतें नहीं बन सकती, और लोगों का जो बुनियादी हक है वो उनको नहीं मिल सकता। बल्कि मैं तो कहूँगा कि आइन जो है वो आगे चल ही नहीं सकता। तो इस वक्त जिस सिचुएशन में हम हैं, उस सिचुएशन में मेरी नज़र में केयर टेकर हुकूमतें जो KPK में हैं और पंजाब में हैं वो गैर आइनी हैं। वो जो इक़दामात कर रहे हैं वो गैर आइनी हैं, गैर कानूनी हैं। उसके साथ साथ आइन जो है
وہ میری نظر میں قتل ہو چکا ہے. اس کا آئین اس وقت ایک طرح سے ابینز میں ہے کیونکہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا اور الیکشن نہیں ہو رہے. تو یہ سارے جو معاملات ہیں اس کو دیکھتے ہوئے عدالت یہ ریویو کو سن رہی ہے اور اسی لیے وہ انتظار کیے بغیر کہ ڈیٹیل ریزنز نہ بھی آئیں وہ جس وجہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ریویو فائل کیا ہے اس کی سماعت عدالت نے شروع کر دی ہے. جی دیکھیں یہ تو نظر آ رہا ہے کہ عدالتیں چھوڑتی ہیں, عدالتیں بیل گرانٹ کرتی ہیں, لیکن ابھی آپ نکلتے بھی نہیں کورٹ روم سے باہر تو آپ کو دوبارہ کسی اور کیس میں اریسٹ کر لیا جاتا ہے, یا آپ جیل سے بھی رہا ہو کے دروازے سے ہی باہر نکلتے ہیں تو دوسرے دروازے سے آپ کو اریسٹ کر کے اندر لے کے چلا جاتے ہیں وہ. تو یہ ایک آئین شکنی ہے, یہ ایک ایسا سچویشن ہے جس کو میں کہتا ہوں کہ انارکی ہے, یعنی کہ اس وقت کوئی قانون امپلیمنٹ نہیں ہو رہا ادھر اس ملک میں, اور یہ چیز درست نہیں. اس پہ بھی بہرحال ایکشن تو لے گی عدالت الٹیمیٹلی. ابھی پٹیشنیں فائل ہو رہی ہیں اور ایک اور پٹیشن بھی ادھر فائل ہوئی ہے جس میں اس قسم کی ہی استدعا کی گئی ہے کہ یہ جو اقدامات ہیں اور جو کام ہو رہا ہے اور جس طرح کارروائی ہو رہی ہے لوگوں کو اریسٹ کرنے کی, یہ اس سے لوگوں کا عدالتوں سے امپلیمنٹیشن جب نہ ہو تو عدالتوں سے بھی ایک طرح سے وہ اتر جائے گا ان کا اعتماد. یہ نہیں ہونا چاہیے کسی ملک میں. اچھا علی ظفر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر جیسے واقعات ہوئے حالیہ, اگر پارلیمنٹ پابندی لگاتی ہے جیسے کہ ابھی توہین پارلیمنٹ کا قانون بھی ہے, تو ایسی صورت میں عدالت اس فیصلے میں عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے, جبکہ اگر پارلیمنٹ کا یہ فیصلہ ہوتا اور پابندی لگانے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے سیاسی جماعت؟ جی دیکھیں جہاں تک پارلیمنٹ کا سوال ہے, ان کی قانون تو ایک بل کے صورت میں تو آیا ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کا, لیکن میری نظر میں وہ ذرا مشکل قانون ہے. وہ آرٹیکل 17 اور جو ہمارے بنیادی حقوق ہیں آئین میں جن کا ذکر ہے ان کے خلاف لگتے ہیں پرائما فیشا, اور ہو سکتا ہے کہ وہ بھی کل کو چیلنج ہوں اور وہ کل عدم قرار دے دیں. میں ایک چیز میں ذکر ضرور کرنا چاہوں گا, ایک کنفیوژن ہے بہت سارے لوگوں کو اور پارلیمنٹیرینز کو بھی. ان کا خیال ہے کہ پارلیمنٹ جو بھی قانون بنائے عدالت کا کوئی اختیار نہیں کہ اس قانون کو وہ کالعدم قرار دے, لیکن ایسی بات نہیں, بلکہ آئین خود ہی کہتا ہے کہ اگر پارلیمنٹ آئین کے خلاف کوئی قانون بنائے گا تو پھر وہ عدالت جو ہے وہ اس کو کالعدم قرار دے سکتی ہے. اور جب سے پاکستان بنا ہے تب سے ہزاروں قوانین ہیں جن کو عدالتوں میں چیلنج ہوئے اور عدالتوں نے ان کو کالعدم قرار دیا اسی بیسس پہ. تو یہ کوئی اس کو آپ پارلیمنٹ کا یا عدالتوں کا تصادم نہ سمجھیں, یہ ایک روٹین میٹر ہے اور آئین کے بالکل عین مطابق ہے. عدالتیں اپنے فیصلے منوانے پر ناکام نظر آتی ہیں. سپریم کورٹ سمیت چیف جسٹس صاحب کے جو فیصلے وہ ہوا میں اڑا دیے گئے. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے چیف جسٹس سپریم کورٹ میں آپ کو کوئی غم و غصہ نظر آتا ہے؟ جی دیکھیے سپریم کورٹ بڑا تحمل سے کام کر رہا ہے, اور بالکل آج چیف جسٹس صاحب نے درست فرمایا تھا کہ ہم جو ایکچولی کام کر رہے ہیں انصاف دینے کا عوام کو, وہ ایک طرح سے ڈیوائن ہم جو احکامات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کر رہے ہیں, اور ہم تحمل سے ہی سنیں گے. ہم اپنے آپ کو نہ تو قوت برداشت دکھاتے ہوئے نہ تو ہم اپنے آپ کو غصہ دلوائیں گے, نہ ہم کسی سے ناراض ہوں گے. ہمیں پتہ ہے لوگوں نے باہر کیا کیا ہے, ہمیں پتہ ہے پارلیمنٹ میں لوگ کیا کر رہے ہیں, لیکن ہم پھر بھی اپنا تحمل سے قوت برداشت دکھاتے ہوئے ہم آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کریں گے. تو میرا خیال ہے یہ ایک درست پالیسی ہے. ہمیں بھی پیشنٹلی اپنا قوت برداشت دکھاتے ہوئے اپنی بحث پیش کرنی چاہیے عدالتوں میں, تاکہ عدالتیں فیصلہ کر سکیں جو آئین اور قانون کے مطابق ہے, اور الٹیمیٹلی یہی ہونا چاہیے اصول. اچھا سر, ہر گزرتے دن کے ساتھ جو کھلاڑی ہیں اپنی کپتان کا ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں, یہ ایسا اچانک کیوں ایسا ہوا ہے کہ اپنے ہی بڑے بڑے لیڈرز ہیں وہ عدم اعتماد کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے عمران خان صاحب نے اس کو صحیح ٹرم دی ہے اس کی کہ فورسڈ
फोर्स डाइवोर्स यानी कि ज़बरदस्ती करके किसी से तलाक लेना।